बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रियाब इरफान। नाज़रीन, एक माह से ज़ायद अरसे के बाद आज अडयाला जेल के बाहर खास हुजूम देखने को मिला, क्योंकि बानी पीटीआई की अपनी बहनों और वकला से मुलाकात करवाई गई। लेकिन असल दिलचस्पी की बात वो खबरें जो उस मुलाकात के बाद सामने आई। अलीमा खान साहिबा के बकौल बानी पीटीआई ने इंतखाबी बॉयकॉट की वाज़ेह हिदायत की हैं, लेकिन सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब के मुताबिक ये फैसला सियासी कमेटी पर छोड़ दिया गया है। दूसरी ही जानिब मुल्क के सियासी मंजरनामे में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ एक नया फार्मूला लेकर आए हैं। एक टीवी प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि अगर पीटीआई 9 मई के वाक़यात पर मुआफ़ी, पछतावा या शर्मिंदगी का रास्ता इख्तियार करे तो मामलात बेहतरी की जानिब जा सकते हैं। लेकिन सवाल यह है कि जब पीटीआई खुद को 9 मई से बरी ज़िम्मा करार देती है तो वो ऐसे किसी भी तजवीज़ को कैसे कबूल करेगी, और अगर कबूल कर भी लिया जाए तो क्या कोई ज़मानत है कि उसे वाकई सिद्क़े दिल से माफ़ किया जाएगा। मुल्क एक और बड़े बहरान से गुजर रहा है, वो है मौसमियाती तब्दीली का बहरान। पाकिस्तान बैक वक्त खुश्क साली और सैलाब जैसी दोहरी आफत का सामना कर रहा है। माहिरीन के मुताबिक इस साल का मानसून 10 सितंबर तक तवील होने का इम्कान है और आइंदा बरस इसकी शिद्दत में मजीद 22% इजाफे की पेशगोई की जा रही है। आखिर हम पेशगी मनसूबाबंदी के बजाय सिर्फ आफात के बाद इक़दाम क्यों उठाते हैं? आज के प्रोग्राम में इन्हीं तमाम टॉपिक्स पर मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार रिजवान रज़ी साहब, अनवर रज़ा साहब और इसा राना साहब प्रोग्राम में मेरे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं अनवर रज़ा साहब, कल आप जो बात कर रहे थे कि कहीं ना कहीं मुज़ाकरात हो रहे हैं और हम देखेंगे आने वाले दिनों में कि कोई एक रिहाई जो है वो मंजर आम पर आ सकती है, लेकिन आज जो खबर आई कि पीटीआई जो है वो कायमा कमेटियों से मुस्ताफ़ी होने जा रही है, उसके बाद इन दोनों खबरों का कुछ तालमेल मालूम नहीं होता, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि जिसको कहते हैं कि एक एक लम्हे की किसी को खबर नहीं होती। क्या वो मुज़ाकरात सबूताश भी हो सकते हैं जिनका हवाला आप गुज़िश्ता रोज़ दे रहे थे? ज़रिया, बहुत शुक्रिया आपका जी। कल आपने जिक्र नहीं किया एक बात का, मैंने आपसे ये भी अर्ज किया था, गुजारिश की थी कि सलमान अकरम राजा साहब का जो इस्तीफ़ा है वो मुस्तरद कर दिया जाएगा। चलिए, वो तो मुस्तरद किया गया। कुछ इश्यूज ऐसे होते हैं जो तवज्जो दिलाने के लिए होते हैं और कुछ इश्यूज ऐसे होते हैं जो तवज्जो हटाने के लिए क्रिएट किए जाते हैं। आप देखेंगे आने वाले दिनों में ये भी कि ना तो कायमा कमेटियों की चेयरमैनशिप जो है उससे इस्तीफा दिया जाएगा और ज़िमनी इंतखाबात में भी ज़िमनी इंतखाबात में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हिस्सा लेगी। मुख्तलिफ आरा मौजूद ज़रूर हैं, लेकिन अब मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कई आरा है, उन आरा में से बानी पीटीआई ने फैसला करना होता है। वो बात सबके सुनते हैं। अब देखिए, अलीमा खान साहिबा वो पॉलिटिकल फिगर्स नहीं है, वो उनका खून का रिश्ता है। वो अपने भाई से मिलने जाती हैं, बाहर आकर गुफ्तगू करती हैं। यही बात अगर बैरिस्टर गौहर कहते तो शायद उसका वेटेज कुछ और होता। आपने देखा बैरिस्टर गौहर ने सलमान अकरम राजा से मुतालिक तो गुफ्तगू की, लेकिन उन्होंने इस तरह की कायमा कमेटियों से मुतालिक कोई बात नहीं की। ये बात एक गैर सियासी शख्सियत ने की है। अब आप देखेंगे कि कुछ जो मुज़ाकरात की मैं बात कर रहा हूँ, आज अली जफर साहब जो थे वो भी बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए गए थे। तो बात जो है, मैं अब भी अपनी खबर पर स्टैंड लेता हूँ कि जो बैकडोर राब्ते हैं, जो मुज़ाकरात हैं एस्टेब्लिशमेंट से, वो हो रहे हैं। आपको आने वाले दिनों में ये हाई वाली बात भी आपके सामने जरूर आएगी। होने वाली खबरों में जब आप कह रहे हैं कि कोई सदाकत नहीं होगी, ठीक है ना, इस मामले को उस तरीके से लिया ही नहीं जाएगा, तो ये ऐलान करने की भी जरूरत क्यों पेश आई अनवर रज़ा? बिल्कुल, देखिए, जब भी कोई बानी पीटीआई से मुलाकात करके आते हैं वो बानी की सेहत से मुतालिक बिलखसूस अलीमा खान साहिबा और इस तरह के पॉलिटिकल इश्यूज जानबूझकर वो बाहर आकर बयान करती हैं मीडिया में। देखिए, अगर ये बात होनी होती तो फिर ये मीडिया में ना की जाती। ये सिर्फ एक, मैंने आपको बताया ना कि ये तो आपकी जो तवज्जो है असल इशू से, उसे हटाने के लिए गुफ्तगू की। दूसरी बात, अलीमा खान साहिबा सलमान अकरम राजा साहब के दरमियान भी कई बातों पर इख्तलाफात अपनी जगह पर मौजूद है। बैरिस्टर गौहर के जो इख्तलाफात पार्टी के साथ हैं, बिलखसूस सलमान अकरम राजा साहब के साथ, उन्होंने भी उसका आज इजहार किया, आपने देखा। तो ये पार्टी के अंदर से आराज जरूर सामने आती हैं। ये एक डिस्कशन की जा सकती है कि हमें ऐसा करना चाहिए, हमें ऐसा करना चाहिए। पार्टी के अंदर अब एक बड़ी मजबूत आवाज है जो इस तरह की गलती बानी पीटीआई को करने नहीं देगी कि आप पार्लिमानी और आप मजबूत आवाज किसको समझते हैं अनवर रज़ा साहब? ये मजबूत आवाज जो है, जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, परवेज इलाही साहब हैं, इस तरह के वो लोग हैं जो बानी पीटीआई को अपनी बात किसी न किसी तरीके से उनके सामने रखते जरूर हैं। देखिए, एक तजर्बा जरूर किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि जो उन्होंने सूबाई असम्बलियों को तहलील किया, उसके बाद आप देखिए कि उनको कितना पॉलिटिकली नुकसान हुआ। तो अब ये नुकसान नहीं होगा। आप देखेंगी कि जो पार्लिमानी सियासत आगे बढ़ेगी। मैं बार बार इसका जिक्र इसलिए करता हूँ कि शाह महमूद कुरैशी को देख लीजिए, परवेज इलाही को देख लीजिए, आने वाले दिनों में वो भी कोई रोल प्ले कर सकते हैं। और आपने देखा जिस तरह
तमाम मुकदमात में शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी साहब, जैन कुरैशी, इनकी सजाएं उसी तरह खत्म की जा रही हैं और बाकियों की बरकरार की जा रही हैं। और आप देखेंगे कि ये गुफ्तगू का सिलसिला शुरू होगा, ये बात हुकूमती बेंचों की तरफ से भी की जाती है और इसका इजहार जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी करते हैं। मैंने आपसे उस दिन भी अर्ज किया था कि स्पीकर कौमी असम्बली जो है उनसे भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की मुलाकात होती है, मुज़ाकरात होते हैं, पार्लिमानी सियासत पर गुफ्तगू होती है। इसी तरह एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी उनके मुज़ाकरात जो है वो हो रहे हैं। आज भी मैंने आपसे अर्ज किया बैरिस्टर अली जफर जो है वो भी बानी पीटीआई से मिलने के लिए, ठीक है, मतलब आप अपनी खबर पर कायम है अनवर रजा साहब के मुज़ाकरात हो रहे हैं, आगे चलकर आसानियां हो सकती हैं और उनको हम कोई दीगर सूरतों में देखेंगे और ये मुस्ताफी होने वाला जो फैसला है ये भी रिवर्स होगा, राइट जी? ठीक है, चलिए मुझे आगे बढ़ने की इजाजत दीजिए। इसार राना साहब, आप भी, आपका न्यूज लेंस क्या कहता है? जो अनवर साहब हैं, आप अग्री करते हैं किसी हद तक उनकी गुफ्तगू से, या आपका नुक्ता नज़र मुख्तलिफ है कि ये पार्लिमानी सियासत का बॉयकॉट करने की तरफ पहला कदम है पीटीआई का? अच्छा, पहले तो ये देखें कि आज जो अचंभा हुआ वो ये कि 4 माह बाद हलीमा खानम को भी मिलने की इजाज़त मिल गई। हाँ। और मैंने वो देख रहा था कि वहाँ पे जब वो गई हैं तो पुलिस वालों ने उनके साथ बड़ा बेहतर सलूक किया, बल्कि सलाम भी किया, सलूट किया उन्हें। अच्छा। और उन्हें कहा कि आए हम आपको गेट तक छोड़ के आते हैं। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि अनवर रज़ा की जो चिड़िया है ना वो बड़ी मजबूत है, और अल्लाह खैर करे सेठी साहब के ना वो फारिग हो गए और उनकी चिड़िया इधर ना आ गई हो। लेकिन आज जो वहाँ पे अडियाला के बाहर हुआ है वो हुआ तो बड़ा डिफरेंस है। लोग भी बहुत तादाद में पहुँचे, पिंडी के तमाम टिकट होल्डर्स वहाँ पे मौजूद थे जो कभी नहीं होते। तो मुझे लगता है कि उनके लिए भी दरवाजे खोल दिए गए और कुछ कहा गया कि बारात सजनी चाहिए। इस सारी चीज़ों के बाद इमरान खान ने लेकिन आज जो स्टांस लिया है ना वो इस हद तक तो मैं अनवर रज़ा से मुत्तफिक हूँ। लेकिन जो उन्होंने ऐलान कर दिया दोबारा से, अब मैं देख रहा था कि अल्लामा नासिर अब्बास साहब का नाम लिए आ रहा है कि जी वो सेनेट के लिए उन्होंने उनका भी कह दिया है। कुछ बातें ऐसी हैं जो कमेटी शायद रद्द कर दे। अच्छा। लेकिन कुछ बातें इमरान खान की ऐसी हैं कि जो अगर रद्द करेंगे तो उनके ऊपर मलबा आ जाएगा। ये कायमा कमेटियों से मुस्ताफी होने वाला जो फैसला है, आपको लगता है कि इसका हाल भी 9-13 वाला होगा या फिर मिनोवन मान लेगी पॉलिटिकल कमेटी? देखिए, जिनकी रोजी रोटी लगी है वो तो रेजिस्ट करेंगे ही ना। कायमा कमेटियों के में बैठे हुए लोगों को उनका मेहनताना मिलता है, मजदूरी मिलती है, ठीक है ना। और दूसरी बात ये कि ये वो सारा कुछ मिलता है ना। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो इस सिस्टम से जुड़े हुए लोग हैं ना, उनकी सर्वाइवल इस सिस्टम के साथ है। इमरान खान तो इस सिस्टम के खिलाफ ही वो खड़ा हो गया, वो कर रहा है ना। सो जो ये लोग बाहर के हैं, इमरान खान ने तो एक्चुअली आज उन्हें रेड कार्ड दिखा दिया है, और इमरान खान ने रेड कार्ड दिखा के उन्हें फाइनल वार्निंग दे के कुछ लोगों को बता दिया है कि अब गुंजाइश नहीं रही। क्योंकि इमरान खान और उनकी बहनों को के अगर आप रवैये को देखें तो वो आपको खासा चेंज नज़र आएगा। हलीमा खानम बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट है, उनकी गुफ्तगू में बहुत कॉन्फिडेंस है। आज जब उनसे कोई सवाल हो तो कहा मैं सियासी नहीं हूँ। हाँ। सियासी सवाल आप उनसे करें, मैं तो आपको इतला दे रही हूँ कि ये बात ऐसे हो गई है, ठीक है ना। सो मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान ने आज अंदर से बैठ के एक अच्छा छक्का मारा है। अपनी जो बाहर मौजूद क़यादत है, जो कंप्रोमाइज़ है, उनको कटहरे में खड़ा कर दिया है। दूसरी जानिब जो अनवर रज़ा की बात है उसमें किसी हद तक वज़न है कि कहीं ना कहीं कोई वो कहते हैं ना कोई ताज़ा हवा चली है अभी, ठीक है ना। तो मुझे ऐसा लग रहा है कोई ताज़ा हवा चली तो है, जिसकी वजह से हलीमा खानम के चेहरे के ऊपर भी मुस्कुराहट वापस आ गई है। शायद अपने भाई से मिली हो, मुलाकात की हो, तो ये भी एक वजह हो सकती है, ठीक है। एनीवेज, अब लेट्स सी आने वाले दिनों में क्या होता है। अच्छा रज़ी साहब, यहाँ पे अब एक और कॉम्प्लिकेशन है। अभी इसारा साहब ने कहा ना कि बानी पीटीआई ने कॉम्प्रोमाइज्ड लीडरशिप को कटहरे में लाकर खड़ा कर दिया है। मीनवाइल उन्होंने 2 बातें भी की। उन्होंने कहा एक वो लोग हैं जो पॉलिटिकल कायमा कमेटियों के साथ एसोसिएटेड हैं, आपने भी कहा कि पॉक्स भी ले रहे हैं, वो थोड़ी ना चाहेंगे कि वो मुस्ताफ़ी हो जाए, वापस जाके बैठ जाए। फिर वो लोग भी हैं जो कि बतौर वकला अगर कोई इलेक्शन लड़ते तो सर इतनी पार्लियामेंट तक तो ना पहुंच पाते, काउंसलर भी बन जाते तो बड़ी मुश्किल बात है। तो फिर वो भी नहीं चाहेंगे कि जो है वो अपनी सीटों से मुस्ताफ़ी हो जाएं और भाई ज़िमनी इलेक्शन जो है वो हो, और जाहिर सी बात है फिर वो तो इलेक्टेबल्स नहीं है ना। तो ये कॉम्प्रोमाइज्ड लीडरशिप में फिर कौन कौन लोग आ जाते हैं, पीछे रह कौन जाएगा? देखिए, मैं इस बात से पहले एक शेर जो है, जो मेरे भाई ने एक मिसरा और वो भी अधूरा पढ़ दिया, मैं उसी गज़ल का एक और शेर पढ़ना चाह रहा हूँ कि शोर बरपा है
خانہ دل میں کوئی دیوار سی گری ہے ابھی. اسحاق رانا صاحب آپ پورا مصرع پڑھا کریں, آپ مصرے کا بھی ایک حصہ پڑھ کے بھاگ گئے. دیکھیے بات یہ ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ آرمی چیف جو ہے وہ تو قوم کا باپ ہوتا ہے, اور پھر انہوں نے کہا کہ اسی آرمی چیف کے بارے میں اسٹیج پہ کھڑے ہو کے کچھ ایسی باتیں کہیں جو کہ میں دہرا بھی نہیں سکتا, کیونکہ آج کل دہرانے سے بھی سنا ہے کہ مقدمات درج ہو جاتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ نیوٹرل ہو جائے, انہوں نے کہا کہ ادارے نیوٹرل ہو جائیں. پھر انہیں خیال آیا کہ نیوٹرل ہو جائے, پھر انہوں نے کہا نہیں نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے. اچھا پھر انہوں نے کہا کہ یہ ہماری حکومت گرانے کی سازش امریکہ نے کی تھی, اور پھر جو ہے انہوں نے کہا کہ امریکہ ہمیں بچائے. تو وہ اس طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں, ایک ہی وقت میں وہ ایک سے زائد سٹانس کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں. اور میں انور رضا صاحب کی بات کو بالکل درست سمجھتا ہوں کہ جو بیک ڈور کے مذاکرات ہیں یا جو بیک ڈور تعلقات ہیں وہ بھی ہیں, اور ساتھ میں اپنا سیاسی وزن بڑھانے کے لیے اس طرح کی مووز بھی چلی جائیں گی کہ اچھا یہ ایک پولیٹیکل موو ہے, سیاسی وزن اپنا نیگوسیشن پاور کو آگے کرنے کے لیے. ابھی میں دیکھ رہا تھا این احمد چٹھا صاحبہ کوئی خاتون ہے, جو کہ احمد چٹھا صاحب کی میرا خیال کوئی عزیزہ ہوں گی, میرے علم میں نہیں ہے, ان کی پوری کیمپین جو ہے وہ میرے موبائل پہ آ رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے الیکشن کی تیاری فرما رہی ہیں اور الیکشن لڑیں گی, جبکہ پارٹی ابھی اسی گو مگو کیفیت میں ہے یا غیر فیصلہ سازی حالت میں ہے کہ انہوں نے الیکشن لڑنا ہے کہ نہیں لڑنا. حماد اظہر صاحب نے پہلے تو خود اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے اور اپنے کیمرنگ کینڈیڈیٹ کے طور پہ اپنی مسز کو اور اپنے کزن کے کاغذات ہائے نامزدگی جمع کروائے, تاکہ کوئی اور پی ٹی آئی کے نام سے کاغذات جمع نہ کروا سکے. اور اب اگر جیسے ہی پارٹی نے کہا کہ ہم بائیکاٹ کرنے جا رہے ہیں تو انہوں نے ساتھ ہی اناؤنس کر دیا کہ جی میرا کزن الیکشن لڑے گا اگر لڑنا پڑ گیا تو. میرا مطلب ہے کہ پولیٹیشین اپنا حلقہ نہیں چھوڑ سکتا, وہ نہیں لڑے گا پارٹی کے ڈسپلن کے تحت, اس کا بھائی لڑ لے گا, اس کا وہ کزن لڑ لے گا, اس کی کوئی بہن لڑ لے گی, اس کا والد لڑ لے گا, اس کا بیٹا لڑ لے گا. تو اچھا اس میں بھی دو آراء سامنے آ رہی ہیں رضی صاحب. ہمارے جو سینئر صحافی ہیں نصرت جاوید صاحب, غالباً ہمارے شو کے بعد ہی ان کا پروگرام سٹارٹ ہوتا ہے, کل وہ یہ گفتگو فرما رہے تھے کہ یہ ان کا اپنا ذاتی نوعیت کا اس لحاظ سے بھی فیصلہ ہے کیونکہ ان کی والدہ, ان کے جو فیملی ممبرز ہیں وہ حماد اظہر صاحب کو لے کر کافی جو ہے نا پریشان ہیں, ہاں کہ خدا نخواستہ کوئی گرفتاری ہو جائے. اور میں نصرت صاحب کو سمجھتا ہوں کہ ان کے جتنے قریبی تعلقات ہیں میاں اظہر صاحب کی فیملی کے ساتھ رہے ہیں تو ان کی خبر یقیناً اتھینٹک ہوگی, لیکن میں تو اپنا تبصرہ دے رہا ہوں. اب آپ دیکھیے پارٹی جو ہے نہیں بالکل ہی ہوگا, یقیناً یہی ہوگا. پارٹی کی نیگوسیشن پاور جو ہے وہ یہ ہے کہ اپنے تمام آپشن کھلے رکھے, اپنے آپ کو چند آپشن تک محدود نہ کرے, اور یہی اچھے نیگوشیٹر کی نشانی ہوتی ہے. پارٹی نے کیا ہی اپنے آپشنز دینے ہیں, حکومت نے ضرور اپنے آپشن سامنے رکھے ہیں. رضوان رضی صاحب وہ آپشنز کیا ہیں, کیا ان کے اوپر قابل قبول ہو سکتے ہیں وہ پی ٹی آئی کے لیے, اور اگر ہیں تو اب سے بہت پہلے ہی وہ انہیں کر دینا چاہیے تھا, لیکن اب جو آپشن سامنے آئے ہیں وہ آپشنز کیا ہیں یہ ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد اسٹے ٹیونڈ. جی بریک پر جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی پارٹی کے پاس کیا آپشنز ہیں. رضوان رضی صاحب تو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بات کرے تھے, لیکن یہ خواجہ آصف چونکہ وزیر دفاع ہیں موجودہ حکومت کے, انہوں نے بھی کچھ آپشنز دی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ 9 مئی پر معافی, پچھتاوا یا اظہار شرمندگی ہی کر دیا جائے, لیکن دوسرے ہی جملے میں وہ اپنی بات مکمل کرتے ہیں کہ ان پر اعتبار کون کرے گا, ان پر اعتماد کون کرے گا. یہ صبح کوئی اور بات کرتے ہیں, یہ شام کو کوئی اور بات کرتے ہیں. میرا سوال یہ ہے, مان بھی لیا جائے کہ ایک لمحے کو پی ٹی آئی تسلیم کرتی ہے, اظہار شرمندگی ہی کر دیتی ہے, تو کیا یہ قابل قبول حکومت کی طرف سے ہوگا, اداروں کی طرف سے ہوگا, عدالت کی طرف سے ہوگا, یہ مجھے بتا دیجئے رضوان رضی صاحب. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمیں پوری بات سننی چاہیے اور پوری بات ہی کرنی چاہیے. جی, اور وہ میں بھی عدالت میں جاتا ہوں, مختلف مقدمات میرے خلاف بھی ہوئے ہیں, اور میں وہاں پہ دیکھتا ہوں پی ٹی آئی کے وہ لوگ جنہوں نے پریس کانفرنسیں بھی کر دی, پارٹی بھی چھوڑ دی, لیکن میرے ساتھ وہ بھی عدالت میں کھڑے ہوتے ہیں حاضری لگوانے کے لیے. اور میرا مطلب ہے میں مسرت سے جمشید چیمہ اور ان کے ہسبینڈ کی بات کر رہا ہوں, وہ بھی اسی عدالت میں ہی آئے ہوتے ہیں جس عدالت میں میری پیشی ہوتی ہے.
اچھا دیکھیے یہ بات خواجہ آصف صاحب نے نہیں کہی، پہلی دفعہ نہیں کہی. سب سے پہلے ڈی جی آئی ایس پی آر اور آرمی چیف کی ایک مشترکہ پریس کانفرنس ہوئی تھی 9 مئی کے واقعات کے بعد، اس میں یہ بات سب سے پہلے مرتبہ کہی گئی تھی. پھر موجودہ ڈی جی آئی ایس پی آر احمد شریف صاحب جو فوج کے ترجمان ہیں وہ بھی متعدد مرتبہ یہ بات کہہ رہے ہیں. خواجہ صاحب صرف اس بات کو دہرا رہے ہیں اور پورا سینٹینس ان تمام جگہوں کے اوپر یہی ہوتا ہے کہ اس واقعے کے اوپر ندامت کا اظہار کریں یا معذرت کریں اور اس کے بعد قانون کا سامنا کریں. میرا مطلب ہے کہ قانون کا سامنا اگر ہم کریں نہ کہیں تو پھر ہماری ڈسکشن چل جاتی ہے، لیکن قانون کا سامنا کریں. لیکن پھر آپ کی طرف سے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ جنہوں نے پریس کانفرنسیں کر دی وہ جو تھے وہ بری ہوتے جا رہے ہیں. نہیں وہ بری ہوتے جا رہے ہیں. اور شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں اگرچہ باہر نہیں آئے لیکن وہ اسی لپیٹے کے اندر رگڑے جاتے ہیں کہ وہ کیوں بری ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ جو ہیں دیکھیے سیاست جو ہے اس کے اندر جمع 2 4 نہیں ہوتا، وہ 5 بھی ہو سکتا ہے، وہ 3 بھی ہو سکتا ہے. لیکن ایک منٹ رضی صاحب، 2 سوال. ٹھیک ہے، آپ نے کہا نا کہ آپ نے تو چلے بات کو ایکسٹینڈ کر دیا. میرا یہ ہے آپ کہہ رہے نا کہ معافی مانگ لے یا پچھتاوا کر دیں یا سب کچھ کر دیں اور پھر قانون کا بھی سامنا کریں. تو پھر جو قانون کا سامنا کر رہے ہیں تو جو کر رہے ہیں پھر کرتے رہنے دیں انہیں قانون کا سامنا. پھر معافی مانگنے نہ مانگنے کی ضرورت مطلب اس کو کس طریقے سے جو ہے نا وہ جوڑنا چاہ رہے ہیں خواجہ آصف صاحب؟ پاکستان کی ریاست اور پاکستان کی حکومت دونوں جو یہ چاہ رہے ہیں کہ جو 9 مئی کو پی ٹی آئی کے ہاتھوں جو اقدامات ہوئے ہیں اس کی اونرشپ نہ رہے. کیونکہ اگر کوئی اونرشپ ہو گئی تو پھر وہ ٹریڈیشن میں آ جائے گا، روایت میں آ جائے گا، اس کا رواج پڑ جائے گا. یہ رواج نہ پڑ جائے. ٹھیک ہے، اس کو غلط کہا جائے اور پوری قوم جو ہے وہ بیک وقت اس کو غلط کہے اور اس کے اندر اسے کرنے والے بھی کہیں کہ یہ کام تو یار غلط تھا، یہ ہم سے غلطی ہو گئی. میرا خیال ہے واحد مقصد یہی ہے کہ اس کو کیا جائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ پولیٹیکل جو ورکر کے کیسز ہوتے ہیں وہ اس پیرامیٹر کے اوپر نہیں ماپے جاتے، یا ان کے خلاف جو مقدمات ہوتے ہیں وہ جس کے اوپر ایک عام کرمنل کا کیس جو ہے وہ ماپا جاتا ہے. تو اس لیے ان میں سے بہت سارے لوگ اپیلٹ کورٹ سے جا کے بری ہوں گے، ہو سکتا سارے ہی ہو جائیں، اور بہت سارے سپریم کورٹ سے بھی ہو جائیں گے. مختصر رکھے گا تاکہ پھر میں آگے بھی جاؤں. انہوں نے کہا کہ جو آپ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کے حوالے سے گفتگو فرمائی وہ تو ہمیشہ یہ کہتے ہوئے نظر آئے ہیں کہ وہ معافی مانگیں. ہاں کئی دفعہ کا. سر خواجہ سے صرف 2 باتیں کر رہے ہیں نا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پچھتاوے یا ظاہر شرمندگی ہی کر دیں. ایسی 2 آپشن آج سے پہلے کبھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے نہیں کہی. یہ تو ایک پولیٹیشین بول رہا ہے نا. ہاں تو یہ اس کو میں خواجہ صاحب کی ذاتی رائے مانوں یا پھر میں ان کی پارٹی کی طرف سے بھی مان لوں کہ یہ حکومت کہہ رہی ہے؟ سیاست ناممکنات کا کھیل ہے. سیاستدان نے رستہ نکالنا ہوتا ہے. جی ٹھیک. کہ اگر اپ فرنٹ آپ کو معافی مانگنے میں، معذرت کرنے میں کوئی مسئلہ درپیش ہے تو یہی کہہ دیں کہ ہم اس کے ندامت کا آپ نے کہا کہ سیاستدان کا کام ہے کہ وہ راستہ نکالے. تو اسار رانا صاحب مجھے یہ بتائے کہ پی ٹی آئی پھر کیسے راستہ نکالے گی؟ یہ 3 طریقے بتائے خواجہ آصف صاحب نے، تینوں میں سے کوئی ایک تو قابل عمل ہوگا نا. یہ تینوں میں سے کوئی ایک بھی آپ کو لگتا ہے قابل عمل نہیں ہے کیا؟ یہ جو 3 آپشن ہے، آپشن اے، آپشن بی، آپشن سی، پارلیمنٹ، عدالت یا ادارہ، بھائی کسی ایک سے بھی معافی مانگ لیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ پاسبل ہے پی ٹی آئی کے لیے؟ وہ کر لے گی ایسا؟ ایک تو رضی صاحب نے مجھے کہا میں شعر کا ایک مصرع سناتا ہوں، میں نے تو وقت بچانے کے لیے وہ کیا، ادروائز میں تو آج کل ایک مسلسل گنگنا رہا ہوں کہ وقت اچھا بھی آئے گا ناصر، غم نہ کر زندگی پڑی ابھی. تو ہمیں تو امید ہے کہ وقت اچھا آئے گا. آج دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو صدقے دل سے معافی ہے نا، اب یہ مجھے نہیں سمجھ آیا کہ یہ سائنس میں کیسے صدقے دل سے ہمیں پتہ چل جائے گا کہ صدقے دل سے بات ہو گئی ہے، جھوٹ پھوڑنے والی مشین اور کس طرح یہ ہوا. مجھے جھوٹ پھوڑنے والی مشین لا لیں گے، صدقے دل دا پتہ لگ جائے گا. اور نہیں، جتنے کاریگر ہیں نا یہ لوگ ماشاءاللہ، وہ مشین کان پکڑ کے کہے گی بھائی جان مجھے معاف کر دیں، میں آپ سے ہار گئی. ٹھیک ہے نا، وہ مشین کان پکڑ. پاکستان میں تو ایک مشین آئی تھی چور پکڑنے والی، وہ ایئرپورٹ پہ پہنچی تو چوری ہو گئی تھی. وہ چھوڑ دیں یہ جو کرو ہے جتنے ہیں. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ مجھے تو خواجہ آصف صاحب کی باتوں پہ ہنسی آتی ہے کہ یار کتنے بھولے آدمی ہیں
کہ وہ کس خوبصورتی سے وہ کہتے ہیں یا تو ادارے سے مانگ لو یا ادھر سے مانگ لو یا ادھر سے مانگ لو. بھائی سیدھا آپ کہیں کہ پورا نظام 2 جملوں کے اوپر اٹک کے رہ گیا ہے. 9 مئی کی دیوار, ایک دیوار کے پیچھے یہ لوگ کھڑے ہیں نااہل جو کچھ نہیں کر رہے لیکن 9 مئی کی وجہ سے محفوظ بیٹھے ہوئے. ان کی کارکردگی 0/0/0 ہے, لیکن یہ 9 مئی کی دیوار کے پیچھے ہم آپ کی دیوار کے سائے میں بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے نا. دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو 9 مئی کی وجہ سے زیر تاب ہیں. میں ایک بات پھر کلیئر کر رہا ہوں کہ جنہوں نے میرے ہیروز کی بے حرمتی کی وہ کوئی بھی ہے, میرا سگا بھی کیوں ہے, میں اسے معافی دینے کے حق میں نہیں ہوں, کیونکہ میرے ہیروز نے میری خاطر جان کی قربانی دی تھی. مجھے حق ہے, میں عوام ہوں, مجھے حق ہے کہ میں کسی کو معاف کروں یا نہ کروں. کنورسیشن اچھا چلیں آپ بات مکمل کریں, مجھے سوال لینا تھا. ہاں میں سمپل یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ایک گاڑی کے اوپر ڈاکٹر صاحبہ بیٹھی ہیں اور انہیں سزا ہو رہی ہے تو اندلی وباسی کو کیوں نہیں ہو رہی؟ یہ فارمولہ جو اپنا رہے ہیں کہ جی پینٹ انہوں نے پکڑی تھی اس کو بھی ہو گئی, تو پھر یہ مراد راز کیوں باہر پھر رہا ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں ان سب کو دیں سزائیں, کسی کو معاف نہ کریں. اور پھر خواجہ آصف صاحب بھی وقت نکال کے نا قوم سے معافی مانگ لیں, مینڈیٹ چوری کرنے پہ, اپنی سیٹ ہارنے کے بعد ٹیکسٹ کرنے پہ راجہ ان کو باجوہ صاحب کو کہ میں ہار گیا ہوں مجھے بچا لیں. خود انہوں نے منہ سے کہ معافی مانگیں کہ ہم شام کو, ایس واری بھی انہوں نے کہا اس دفعہ بھی یہی ہوا, وہ ایک خاتون سے, گھریلو خاتون سے ہار گئے, ایک گھریلو خاتون سے ہار گئے اور اس کے بعد وہ جیت گئے کیونکہ وہ گھریلو خاتون تھی. میں جتا کے سویا, میں ٹی وی پہ بیٹھ کے بتا رہا تھا 70,000 کا فرق ہے, صبح پتا چلا سب کچھ ہو کہ معافی مانگے خواجہ آصف بھی پھر کہ ہاں میں نے قوم کا مینڈیٹ چوری کیا اور بار بار چوری کیا. یہ بھی بہت بڑا, یہ بھی اتنا ہی بڑا حملہ ہے جتنا بڑا 9 مئی کے لوگوں نے ہمارے شہداء کی توہین کی, انہوں نے بھی مینڈیٹ کی توہین کی ہے. یہ بھی اتنے ایکولی برابر کے ہیں, یہ بھی معافی مانگے. ٹھیک ہے چلیے سارن صاحب پوائنٹ آپ کا کیا ہے, لیکن انور رضا صاحب 2 یہاں پہ باتیں ہوئی ہیں. ایک تو میرا سوال سیدھا یہ کہ آپ کو لگتا ہے کہ 9 مئی پر معافی کے بغیر معاملات کسی صورت آگے نہیں بڑھ سکتے, اور دوسرا یہ بھی جو بھی ہاں چلیں آپ اس کے اوپر پہلے بات مکمل کیجئے. ہاں ذرا دیکھیے خواجہ آصف صاحب کا پورا سٹیٹمنٹ ہمیں دیکھنا ہوگا. انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف نے سیاست کرنی ہے تو پھر انہیں اظہار ندامت, شرمندگی یا معافی مانگنی پڑے گی. اب یہ معافی کے 2 پہلو ہیں. دیکھیے معافی قوم سے مانگنا ایک الگ بات ہے, معافی جس سے مانگنی ہے وہ ہے اسٹیبلشمنٹ. اگر اسٹیبلشمنٹ ان کی معذرت کو ایکسیپٹ کرتی ہے تو معاملات آگے بڑھ سکیں گے, ادروائز یہ معاملات آگے نہیں بڑھیں گے. پھر یہ صرف خواجہ آصف صاحب ہوں یا رانا ثناء اللہ صاحب, ان کا صرف یہ ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہوگا. وہ صرف ایک ایسا پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ایسے وقت میں دیتے ہیں کہ تاکہ ڈائیورژن کر دی جائے, ایشوز کو ہٹا دیا جائے. دیکھیں معافی کیا انہوں نے ایکسیپٹ کرنی ہے, کیا میاں محمد شہباز شریف صاحب نے معافی ایکسیپٹ کرنی ہے؟ یہ معافی تو اسٹیبلشمنٹ اور ادارے کا کام ہے, لہٰذا اس کو تو کیا اگر معافی ایکسیپٹ بھی کر لی جائے تو پھر عدالتی جو کیسز ہے ان کا کیا ہوگا, ان کا مستقبل کیا ہے؟ یہ بھی جاننا چاہ رہے تھے نور صاحب, درست آئے ہیں کہ فار انسٹنس چلے مان لیا کہ معافی نامہ جو ہے وہ کہہ دیا, لکھ دیا, بتا دیا, جو بھی کر دیا گیا, کیا وہ قبول کر لی جائے گی, قابل قبول ہوگی؟ ذرا آپ دیکھیں نا, اگر معافی مانگتے ہیں تو آپ اپنے جرم کا اعتراف کرتے ہیں, پھر جرم کا اعتراف کریں گے تو کیا عدالتیں خاموش بیٹھ جائیں گی؟ ایک بات. اور اگر معافی ایکسیپٹ کر لی جاتی ہے تو پھر کیا اب تک کے جو کیسز ہیں وہ نال اینڈ وائڈ ہو جائیں گے, ان کو کیا سمجھا جائے گا؟ دیکھیں نا یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. نہیں تو انور صاحب یہ جو بھی سارانہ بات کر رہے تھے, سارانہ صاحب کی اندلیب عباس جو تھیں, اور یہ اس کے علاوہ جو دیگر مراد راز تھے, شیری مزاری ہو گئی, اسد عمر صاحب, ان لوگوں نے بھی تو ایک طریقے سے کہا تھا نا جو ہوا وہ غلط ہوا. تو جب ان کے لیے قابل قبول ہے تو پھر ان کی معافی قابل قبول نہیں ہوگی کہ جن سے کہا جا رہا ہے کہ تم معافی مانگو؟ دیکھیے یہ معاملات آگے بڑھ چکے ہیں, معاملہ اب عدالتوں میں ہیں. لوگ کوسچن مارک کرتے ہیں کہ عدالتیں کیا کر رہی ہیں, کیا یہ اگر کیسز ٹھیک ہے جس طرح اظہار رانا صاحب نے کہا تو پھر سزائیں دی جانی چاہیے, اور اگر کیسز درست نہیں ہے تو پھر یہ 2 سال کا ٹرائل کا ہے کا. پھر یا اگر معافی ایکسیپٹ کر لی جاتی ہے تو بانی پی ٹی آئی کے جو مقدمات ہیں وہ آہستہ آہستہ ختم کر دیے جائیں گے, جیسے ماضی میں ہم نے دیکھا مختلف سیاسی جماعتوں کے مقدمات ختم کیے گئے, وہ اجلا وطنی ختم ہوگی, کوئی پرائم منسٹر آفس میں آ گیا, کوئی پریزیڈنسی میں آ گیا, کیا عمران خان کو بھی کوئی گورنمنٹ مل جائے گی یا وہ اس سیاست کا حصہ ہوں گے؟ دیکھیے یہ کوشچنز تو عام آدمی کے زبان پر ہے نا, تو پھر اگر آپ نے سزا دینی ہے تو دیجئے, اور اگر سزا نہیں دینی تو پھر بتائیں نا کہ یہ دوست. اب اس کا دیکھیں نا کچھ کیسز ایسے ہیں جن میں آپ نے جن کا ذکر کیا کہ انہوں نے اگر معذرت کر لی وہ تو پھر خاموش بیٹھے ہیں, تو پھر کیا بانی پی ٹی آئی پہ بھی یہی لاگو ہوگا کہ وہ معذرت کرتے ہیں تو ان کو بھی بری ذمہ قرار دیا جائے گا سب معاملات سے, اور یہ روایت نہیں ڈلے گی؟ سوال یہ ہے کہ یہاں پر صرف معاملہ ہے
इस्टेब्लिशमेंट का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। ये जो आप पॉलिटिकल गवर्नमेंट की सियासी जमातों की गुफ्तगू करते हैं, ये कुछ भी नहीं है, इनका कोई स्टेचर ही नहीं है, इनकी कोई गुफ्तगू की हैसियत नहीं है। इस बात को भी फिर आप एडमिट करते हैं कि जब पीटीआई वाले ये कहते हैं कि हम लोग बात करेंगे या मुज़ाकरात करेंगे तो एस्टेब्लिशमेंट से ही करेंगे, फिर वहां पर ये रद्द अमल सामने आता है तमाम लोगों का, इसमें बहुत सारे हमारे अपने मीडिया कॉलीग्स भी जो ये कहते हैं कि भाई आप तो चाहिए सियासी लोगों से बातचीत करें। आप कह रहे हैं कि जब माफी ही कबूल वहां पर होगी और मांगनी भी वहीं पर चाहिए जिनका आपने नुकसान किया है। भाई देखिए ना ज़रियाब, आपको पता है इस मुल्क के 78 बरस में सियासत ताकत का मंबा कहां पर है। तो ये तो सिर्फ कहने की बात है ना, आपको सामने नजर आने के लिए जमहूरियत है, ये नामुराद जमहूरियत सामने अवाम के लिए, पसे पर्दा कुछ और है। आपको पता है कि इख्तियार में आने के लिए कहां पर जाना पड़ता है, तो माफी भी वहीं पे एक्सेप्ट होगी ना। बाकी तो आप और मैं यहाँ पर बैठकर जो मर्जी गुफ्तगू करते रहे, फिर जब माफी एक्सेप्ट हो जाएगी फिर आप देखेंगी जो माजी की तारीख बताती है कि फिर तो मुकदमात भी खत्म हो जाते हैं, फिर एफिडेविट पर बाहर भी चला जाया जाता है, फिर आपको गवर्नमेंट भी मिल जाती है, फिर तमाम जो गुनाह हैं आपको वो धुल जाते हैं। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। नहीं देखिए ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ठीक कहती है कि हमें जहां माफी मांगनी चाहिए, जहां से हमें हमारे गुनाह धुलेंगे, हमें उधर ही जाना चाहिए। जहां पर किसी की हैसियत ही नहीं है तो उधर आपने जाके करना क्या है। चलें ठीक है जी, पॉइंट आपका आ गया अनवर, शुक्रिया। एक ब्रेक लेते हैं। मेरा नाम ले आसा जो मैनू वारी ते देनी सी फिर चलो कोई आगे देती हूं, कह दीजिएगा। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर से ज्वाइन करेंगे। स्टे ट्यून्ड जी, वेलकम बैक वंस अगेन। नाज़रीन, गुज़िश्ता 2 रोज़ से हम देख रहे हैं कि पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में, और बिलख़ुसूस अगर मैं लाहौर के हवाले से भी बात करूँ तो मुसलसल बारिश जारी है। हर वक्त आप किसी भी इलाके में चले जाएं, अगर इस वक्त मॉडल टाउन में नहीं हो रही तो फिर आपको मालूम पड़ेगा कि डीएचए वाली साइड पर हो रही है, डीएचए में नहीं हो रही तो चले आपको पता चलेगा अंदरून की तरफ हो रही है। लेकिन बारिश हो रही है, बादल हैं कि थमने का नाम नहीं ले रहे। और ये जो मौजूदा मानसून सिस्टम का जो लास्ट स्पेल है, इसके बारे में प्रेडिक्शंस ये है कि ये 10 सितंबर तक जो है वो कंटिन्यू रहेगा। और इस सिलसिले में जो अभी तक पंजाब में इकदाम उठाए गए हैं उसके मुताबिक पंजाब के दरियाओं में ऊंचे दर्जे का सैलाब है, हंगामी इनखला जारी है और 1.5 लाख अफराद को मुंतकिल किया जा चुका है। अब इस बहरान से बचने का हल क्या है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इसार राना साहब, कौमी पॉलिसी आपको इस सिलसिले में कोई नजर आती है? एक तो ये जो दरियाओं के किनारे पे गैर कानूनी तौर पे लोग रह रहे होते हैं, सबसे बड़ा तो मसला नालों के ऊपर तामीरात होती हैं। इवन ये कि यहाँ अभी जो रिसेंटली KPK में सैलाब है उसमें वो होटल सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए जो दरियाओं पे गैर कानूनी तौर पे थे। हम क्लाइमेट चेंज का मुकाबला करने की पोजीशन में नहीं है अभी, लेकिन इतने तो हैं कि हम इस बात का ख्याल रख लें कि आने वाले वक्त में जब इस तरह का कोई हो तो ये जो हम अपने सामने सारी वो करारे होते हैं तजावज़ात, उसको ही रोक लें। कम से कम उसी पे हम खुद थोड़ा सा काम कर लें। पंजाब में लाहौर में तजावज़ात पे काम हुआ, सड़कें साफ़ हुई, आगे बढ़ी, एक अच्छी बात थी। लेकिन अगर हम उसको ज़रा ब्रॉडर उसमें देख लेते तो लीडर किस चीज़ का नाम है? लीडर इसी चीज़ का तो नाम है कि वो आने वाले दिनों को सामने रख के अपनी प्लानिंग करे। तो मैं तो खैर मायूसी तो बहुत पीछे चली गई है, क्योंकि मुझे एक बात बता दें कि पिछले 5 साल में क्लाइमेट चेंज के हवाले से हमारी किसी एक पार्लियामेंट में को 15 मिनट की भी डिबेट हुई हो, को एक बता दें तनख्वाहें बढ़ानी हो ऐसे हो जाएंगी, वुज़रा की तनख्वाहें ऐसे हो जाएंगी, स्पीकर की तनख्वाहें ऐसे हो जाएंगी, सदर की मुराद, वज़ीर आज़म की मुराद ऐसे हो जाएंगी, सारे मिल जाएंगे एक ही बारी में अगर अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहें बढ़ानी है। किसी ने क्लाइमेट चेंज जैसे खौफनाक क़यामत जिसको अब हमने सामना करना है उसके ऊपर बात की कि हमें क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। बस हमारे पास एक तरीका है कि अब ये जब हो जाएंगी कैजुअलिटीज़, हम फिर भीख का कटोरा पकड़ के दुनिया में फिरेंगे, हम देखें जी तबाह हो गए, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया, देखें जी हम मर गए, हमें पैसे दे दो। हम भीख ही मांगते रहेंगे सारी ज़िंदगी, बस यही काम रह गया हमारा कि हम भीख मांगते रहें। और फिर वही बात आखिर में मैं कहूँगा कि भाई जब लीडरशिप ही नहीं होगी और आप मसनूई लीडरशिप ऊपर लाके बिठा देंगे फिर यही होगा। नहीं, बट दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। मैंने मुसद्दिक मलिक साहब को भी 1 से 2 टीवी टॉक शोज में गुफ्तगू करते हुए देखा है कि वो बता रहे थे कि आइंदा आने वाले दिनों में ये क्लाइमेट चेंजेस होने वाले हैं। बट सिर्फ बात तो की गई लेकिन बात का हल नहीं निकाला गया। मैं अनवर से बात करूँ, फिर मैं आपकी तरफ भी आती हूँ रुज़ाना साहब। अनवर, मुझे ये बताइएगा कि आपको लगता है कि अभी वो टाइम आ चुका है कि इस वक्त हम लोग माहौलियाती इमरजेंसी की तरफ चले जाएं?
क्यों नहीं ज़रा आप देखिए ना कि दरख्तों की कटाई की जाती है, दरख्त नए नहीं लगाए जाते भी हैं तो फिर उसका क्या हाल होता है। दूसरा देखिए कि जो हमारी एग्रीकल्चर लैंड है वहाँ पर उसको काट कर सोसाइटियाँ बना दी जाती हैं, ग्लोबल वार्मिंग है, आप देखें ओजोन लेयर किस तरह टूट रही है, ये एक नहीं फिर कुदरती आफात किस तरह आ जाती हैं। होता क्या है अब इस सारे इश्यूज में देखिए ना, मैंने कल भी आपको कहा था ना, क्लाइमेट रेजिलिएंट फंड है एक, उसका इस्तेमाल करना है आपने। क्या उसका दुरुस्त इस्तेमाल किया जाएगा? क्या ये पहली दफ़ा कुदरती आफत आई है? क्या सैलाब, जलजले और ये सिलसिला पहली मरतबा है? हमें काफ़ी 2 दहाइयों से इसका अंदाज़ा होना चाहिए, लेकिन हमने किया क्या? हमने कोई मेजर्स नहीं लिए। हमने सिर्फ जब सैलाब आता है तो उस वक्त हमें ख्याल आ जाता है, इमरजेंसी रिलीफ का काम शुरू कर दिया जाता है, लोगों को उठाया जाता है, उन्हें आबादकारी के लिए फिर साल लग जाता है। जो पैसे आते हैं उनका गलत इस्तेमाल किया जाता है। हमारे यहाँ पॉलिसीज़ हैं ही नहीं, उन पॉलिसीज़ पर अमल दरामद किया ही नहीं जाता। हमारे यहाँ जो पोलिटिकल इशूज़ हैं उनको ज़्यादा फोकियत दी जाती है, ऐसे इशूज़ को देखा ही नहीं जाता। ये बात दुरुस्त है कि कितनी मुझे बताएं ना, तमाम वफाक के अंदर, पार्लियामान के अंदर या सूबाई असम्बलियों में देखें कहाँ पर माहौलियाती अनवर साहब एक चीज मुझे आपसे जाननी है। आज भी मैं खबरें सुन रही थी तो वहां पे मालूम हुआ कि जिस तरीके से क्लाइमेट चेंजिंग्स हो रही हैं और आपने कहा ना कि हमारी जो ज़रई ज़मीनें हैं वो बंजर हो रही हैं, खेत के खेत उजड़ कर रह गए हैं और आगे चलकर गंदम का बहरान भी पैदा हो सकता है। तो सर अशियाए खुरनोश और ग़ज़ाई किल्लत, अगर इसके हवाले से मैं बात करूं तो आपको लगता है कि इसका भी बहरान आने वाले चंद माह में पैदा हो सकता है? देखिए ये तो इंसानी पैदा करता है, ये हमारे इंतज़ामी जो हालात हैं उस वजह से है। मुझे बताइए कि गंदम गुज़श्ता बरस देख ले पंजाब में किसानों के साथ क्या हुआ। गंदम बारिशों में गल सड़ जाती है, आप देखें उसके साथ क्या होता है। उनको जो हमारे फसल बोने वाले किसान हैं जो दिन रात एक करते हैं, उनको उनकी असल कीमत नहीं मिलती। ये तो अपनी जगह पर मौजूद। फिर जब क्लाइमेट चेंज होगी, हालात बदलेंगे, धूप पड़ेगी, गैर ज़रूरी बारिशें होंगी, तो मुझे बताएं कि आपकी जो फसल होगी वो तो तबाह होगी। पंजाब में कितनी फसलें तबाह हुई हैं। हमें कुदरती आफत के साथ साथ हम जो आफत लेके आते हैं उसकी तरफ भी तो देखना होगा। किसानों के साथ बुरा सलूक आपके ज़राअत के साथ आपने जो उनको रिलीफ देना था वो नहीं दिया। फिर अगर आप गन्ने की बात करते हैं, वो देखें कैसे किसान ज़लीलो ख्वार होते हैं। उन्होंने जो रकम लगाई होती है वही पूरी नहीं होती, तो मुझे बताएं कि वो क्या करेंगे। उस वजह से वो अगले साल तो उस तरह गंदम के नहीं बोएंगे ना, जब आप उसको असल रकम नहीं देंगे, ये अपनी जगह पर मौजूद है, नहीं करेंगे। देखिए ये सारी चीज़ें कोई एक इशू नहीं है। हम इन गवर्नमेंट्स को इन पर बिल्कुल माहौलियाती इमरजेंसी लगानी चाहिए, ज़राअत पर फोकस करना चाहिए। जब ये आप इस तरह करेंगे, एक लॉन्ग टर्म पॉलिसीज बनाएंगे तो फिर ही मुल्क तरक्की करेगा, फिर ही आप इन चीजों को सेव कर सकेंगे। अदरवाइज तो फिर जिस तरह ही कोई इमरजेंसी आएगी आप रोना रोते रहेंगे और बाहर की तरफ देखते रहेंगे कि हमें फंड्स मिलेंगे और उस फंड्स का हम अपने ऊपर कैसे इस्तेमाल करेंगे उनके नाम पर। ठीक है, एक लॉन्ग टर्म पॉलिसीज के हवाले से आपने यहाँ पर बात की, लेकिन मेरा आपसे सवाल थोड़ा मुख्तलिफ है रिजवान साहब। आज इंटीमेट भी किया गया है ना इंडिया की तरफ से सैलाबी पानी छोड़ने के हवाले से। मैं चाहूंगी कि जरा आप उस तरफ हमारी तवज्जो दिलाएं। मैं उस तरफ भी आता हूं, लेकिन पहले थोड़ा सा इसके ऊपर देखिए। पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज से मुतासरा टॉप 3 कंट्री के अंदर शामिल है। अच्छा। IMF और वर्ल्ड बैंक दोनों ने फंड जो बनाया है उसमें से आइंदा 3 साल के अंदर हमें $5.5 अरब मिल रहे हैं और $1.3 बिलियन तो सिर्फ इस दफा आएगा, जो कि तकरीबन 500 अरब रुपया बनता है। तो ये मशरूत था कि आप एक बाकायदा पॉलिसी बनाएं और पॉलिसी बना के पार्लियामेंट से अप्रूवल लें। तो इसका मतलब है पॉलिसी भी मौजूद है और पार्लियामेंट से अप्रूवल भी मौजूद है, जहां तक ये बात हुई। लेकिन वो ऑन द टेबल कहां है सर? लेकिन मेरे भाई ने बता दिया इसार राना ने कि ये मसला हल नहीं हो सकता, क्योंकि दुनिया का तमाम मसला तब हल होगा जब अडयाला का गेट टूटेगा और हाँ इनका महबूब छूटेगा। तो इसलिए जो है वो मतलब कि मेरे भाई की जंग हो, अमन हो, मेरे भाई जैसे लोगों की, इसार राना तो अपना भाई है, उनकी तान एक बात पे टूटती है। मैं थोड़ा सा उससे हटके अब आपके लेकिन मुझे बताया ना, मैंने कहा नाम लिया उसका। नहीं तो मैंने नहीं कहने दूंगा। मुझे बताया मैंने इस बात में कहा पे उसका इमरान खान का नाम लिया। आप अडयाला जेल के ऊपर जो गए हैं, अल्लाह करे आप अडयाला में चले जाए, वहीं पे बैठ गए। मैंने नाम ही नहीं, मैंने नहीं कहा, मैंने कहा ही नहीं।
میں نے کہا ہی نہیں میں کہ کوئی ایک کہہ دیتے میں نے تو یہ کہا کہ اوپر بیٹھی بھی کہتے تھے ٹھیک نہیں ہے. میں نے بھی نہیں کہا, آپ نے کہا میں نام لوں نہ لوں, آپ کے دل میں عمران خان ضرور رہتا ہے موجود. آپ دنیا کی کوئی بات بھی ہو نا, آپ نے لے جا کے عمران خان پہ لے کے آؤں گا. میں تیرا نام نہ لوں پھر بھی لوگ پہچانے کہ آپ اپنا تعارف ہوا باہر کی ہے. اچھا کچھ ہم جیسے لوگ بھی ہیں, انور اعظم جیسے لوگ بھی ہیں, چاہ رہے کہ مسئلے کا حل نکلے رہے, سب مسئلے کے حل پہ آئیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ اس وقت ہمارے اوپر دو طرح کا عذاب ہے جس کو ہمیں ڈسکس کرنا چاہیے. ایک تو جیسا آپ نے فرمایا کہ اس وقت اب کنٹری کے اندر ایک بہت انٹینسو قسم کا جو سسٹم ہے وہ ڈیولپ ہو گیا ہے, اور 10 سپٹمبر تک یہاں پہ مختلف علاقوں میں بارشیں ہوں گی. دوسرا, ہمارے ازلی دشمن نے ہمیں باقاعدہ بتائے بغیر انٹیمیٹ انہوں نے کیا جو ایکسیپٹیبل نہیں ہے, لیکن باقاعدہ بتائے بغیر پیرامیٹرز کے تحت انہوں نے چناب کے اندر بھی پانی چھوڑ دیا ہے, اور جس وقت ہم یہ بات کر رہے ہیں چناب کے اندر ہائی لیول کا فلڈ ہے. اگر یہ بارش سمونا ہوتی اس سسٹم کے اندر تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. یہ ہمارا سسٹم, یہ دریا, یہ نہریں, یہ بارش سمو کے سمندر میں لے جاتے, لیکن وہ جو دشمن نے اضافی پانی چھوڑا جو اس نے پہلے روک کے رکھا ہوا تھا. 16 تاریخ کو ورلڈ بینک کے ٹریبیونل کا فیصلہ آتا ہے اور 16 کو وہ پانی چھوڑ دیتا ہے ستلج کے اندر. اس وقت ان لوگوں کو بھی قومی مجرم گردانا چاہیے جو کہ ستلج سے نہر سلیمانکی کے لیول سے نکال کر صحراؤں کو پانی دینے کے مخالف تھے, کیونکہ یہ تھا پانی جو اس نہر میں جانا تھا. اس وقت بڑی تکلیف ہوئی تھی, سپانسرڈ پروگرام بھی ہوئے تھے, خاکسار کو بھی ٹارگٹ کیا گیا تھا اس کے اندر, لیکن یہ تھا اضافی پانی. ہاں, نہروں والے پانی کے معاملے کے اوپر یہ تھا وہ پانی جو کہ اضافی آ رہا ہے. اور اس وقت بھارت کی طرف سے آبی جارحیت ہے, آبی حملہ ہے, اور جس طرح ہم نے 4 مئی سے لے کے 10 مئی تک بھارت کے حملے کا جواب دیا ایک قوم بن کے, اسی طرح ہمیں اس آبی حملے کا جواب بھی دینا ہے اور اس کا مستقل حل بھی ڈھونڈنا ہے کہ اگر اضافی پانی ہمارے پاس آ جائے تو ہمارے پاس ایسی چینلز ہوں, ایسی جگہ ہوں جہاں پہ ہم اس کو ڈائیورٹ کر سکیں اور یہ خطے کے اندر تباہی نہ پھیلائے. تو دیکھیے ایک طرف سے حملہ ہو, ماحولیات تبدیل ہو رہے ہیں, بالکل ہو رہے ہیں, نہیں ماحول تبدیل ہوتا ہے جی. 450 سال پہلے جو تھا وہ ایران ایک سرسبز و شاداب علاقہ تھا. اقبال نے اپنی شاعری کے اندر کشمیر کو ایران صغیر کہا ہے, یعنی ایران اتنا سرسبز و شاداب تھا. اور 3.25 سال قبل ہم نے دیکھا کہ آج ایران ایک چٹیل میدان ہے, ویران لکو دک کشمیر کی اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے. اس لیے یہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ 450 سال بعد یہ موسمی تبدیلیاں اور تغیر رونما ہوتے ہیں. ہم اب پھر اسی جگہ کے اوپر آ کے کھڑے ہوئے ہیں. یہ موسمی تبدیلیاں ہیں, یہ ہمیں دیکھنا ہے. ہمارے ہاں بہت ساری فصلیں جس کے اندر کپاس سب سے زیادہ ہماری فصل جو ہے وہ متاثر ہونے جا رہی ہے, اس سے وہ غائب ہوتی جائیں گی, ان کی امیونٹی ختم ہوتی جائے گی. رضی صاحب ایک بہت مختصر سی چیز میں کہنا چاہوں گا, دیکھیں موسمیاتی تبدیلی ہو یا انوائرمنٹل چینجنگز ہو, اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو آپ اپنے گھر کے اہل خانہ کے لیے کوئی نہ کوئی تو انتظام کریں گے نا. ایسا تو نہیں ہے کہ آپ انہیں ماحولیاتی تبدیلی کا وہ سنا کر آپ کہہ دیں گے کہ بھئی چل بسیں, کوئی مسئلہ نہیں. میں اس کا بہترین طریقہ یہ کہ ہمیں الٹرنیٹیو کراپس کے اوپر جانا ہے. اگر گندم نہیں اگتی تو ہمیں گندم کے یا ایسی گندم لے کے آنی ہے, اس کا سیڈ لے کے آنا ہے دنیا سے ڈھونڈ کے, ریسرچ کر کے, کہ جو نمی والے ایٹماسفیئر کے اندر. ٹائم میرے پاس چکا ہے, پوائنٹ آپ کا آ گیا, آپ اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے, اللہ حافظ.